बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ रियाज़ भट्टी और आज हम एक अहम मामले पर बात करेंगे और वो है वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ़ की जानिब से ये कहना कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अफ़गान सरज़मीन इस्तेमाल हो रही है। पाकिस्तान के वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ़ ने एक निजी टीवी के प्रोग्राम में कहा है, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अफ़गान सरज़मीन इस्तेमाल हो रही है और दहशतगर्दी का मंबा सरहद पार से ताल्लुक़ रखता है। उन्होंने ये भी कहा कि हालिया दहशतगर्दी के 58% वाक़यात खैबर पख्तूनख्वा में हुए हैं। इसी तरह बलूचिस्तान में भी दहशतगर्दी की बड़ी वारदातें हुई हैं, जबकि पंजाब और सिंध में निस्बतन कम वाक़यात पेश आए हैं। उन्होंने इस तशवीश का इजहार किया कि तालिबान ने वादा किया था कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अफ़गान सरज़मीन इस्तेमाल नहीं होगी, लेकिन तालिबान अपना वादा निभाने में नाकाम रहे हैं। उनका ये भी कहना था कि पाकिस्तान अफ़गान हुकूमत से राब्ते में है और सूरत हाल को बेहतर बनाने की कोशिश कर रहे हैं। ख़ास तौर पर दहशतगर्दी के हालिया वाक़यात के बाद बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और इस्लामाबाद में पेश आने वाले ख़ुदकुश हमले के बाद दहशतगर्दी की हालिया लहर की संगीनी का एहसास हुआ। न सिर्फ हुकूमती सतह पर बल्कि सिफारती और अवामी सतह पर भी तशवीश का इजहार किया गया और इस पर अपने अपने ख़दशात का इजहार भी किया गया। बहुत से ममालिक ने यहाँ मुकीम अपने शहरियों के लिए एडवाइज़री जारी की और उन्हें गैर ज़रूरी सफ़र से मना कर दिया। सूरत हाल की नज़ाकत को समझते हुए वज़ीर आज़म ने आर्मी चीफ़ के मशवरे पर कौमी सलामती कमेटी का इजलास तलब किया। कौमी सलामती कमेटी का इजलास 31 दिसंबर और 2 जनवरी को 2 मराहिल में हुआ। इजलास में वफाकी वज़रा, वज़ीर दिफ़ा, वज़ीर दाखिला, वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर इत्तलात, अस्करी और इंटेलिजेंस एजेंसीज़ के सरबराह इजलास में शरीक हुए और दहशतगर्दी की हालिया लहर पर इजलास को ब्रीफिंग दी गई। इजलास में बताया गया कि हालिया दिनों में काला दम तहरीक तालिबान पाकिस्तान की जानिब से दहशतगर्दी के मुतअद्दिद वाक़यात हुए हैं, जिनमें फ़ोर्सेस के जवानों समेत शहरी शहीद हुए और बहुत से शहरी ज़ख्मी हुए। सलामती कमेटी के इजलास के जारी करदा एलामिये में 2 टोक अंदाज में ये कहा गया कि अफ़गान सरज़मीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रही है। अफ़गान तालिबान इस अमल को रोकें, पाकिस्तान से फ़रार होने वाले दहशतगर्दों को वहाँ पनाह न दें, बल्कि उनको किसी किस्म की सहूलत फ़राहम न करें और अपने किए गए वादे को निभाएं। सलामती कमेटी के एलामिये में ये भी कहा गया है कि पाकिस्तान के एक एक इंच पर रियासत पाकिस्तान की रिट बरकरार रखी जाएगी। किसी किस्म की दहशतगर्दी पर किसी किस्म का कोई समझौता नहीं किया जाएगा। सलामती कमेटी के इस इजलास में ये भी कहा गया, दहशतगर्दों के कलाकमा के लिए हर किस्म के वसाइल मुहैया किए जाएंगे और फोर्सेस को हर किस्म की सहूलियात फ़राहम की जाएंगी। ख़ास तौर पर महकमा इंसदाद दहशतगर्दी को मतलूबा मेयार की अहलियत के लिए वसाइल फ़राहम किए जाएंगे। इसी तरह सलामती कमेटी के इजलास में ये भी फ़ैसला किया गया कि सूबाई एपेक्स कमेटियों को फिर से बहाल किया जा रहा है ताकि दहशतगर्दी से निपटने के लिए तमाम किस्म के इक़दामात को यकीनी बनाया जा सके। पाकिस्तान के अंदर इस किस्म की दहशतगर्दी की मौजूदा लहर के तनाज़ुर में अमरीकी महकमा ख़ारजा के तर्जुमान नेड प्राइस ने अपनी प्रेस ब्रीफिंग में भी तशवीश का इजहार किया और उन्होंने पाकिस्तानी कौमी सलामती कमेटी के इजलास में किए गए फ़ैसलों की हिमायत करते हुए कहा कि पाकिस्तान को अपने दिफा का मुकम्मल हक़ हासिल है। नेड प्राइस ने यह भी कहा कि दहशतगर्दी के हालिया वाक़यात में पाकिस्तान ने बहुत भारी नुकसान उठाया है और पाकिस्तान को ये पूरा हक़ है कि वो अपने शहरियों का दिफा कर सके। अमेरिकी तर्जुमान ने यह भी कहा कि किसी भी मुल्क को ये इजाज़त नहीं दी जाएगी कि वो दहशतगर्दों के लिए महफूज जन्नत बने या उन्हें सहूलतें फ़राहम करे। उन्होंने अफ़गान तालिबान को ये वादे की याद दहानी कराते हुए कहा कि तालिबान ने बहुत से वादे किए थे, जिनमें से दहशतगर्दों को पनाह ना देने का एक कमिटमेंट भी शामिल है और अफ़गान तालिबान को
اپنے اس وعدے کی پاسداری کرنی چاہیے، بظاہر وہ ایسا کرتے دکھائی نہیں دے رہے۔ انہوں نے کہا کہ اس تناظر میں پاکستان کو اپنے دفاع کا مکمل حق حاصل ہے اور ہم پاکستان کے ان اقدامات کی بھرپور حمایت کرتے ہیں۔ وزیر اعظم پاکستان نے دو ٹوک انداز میں کہا ہے کہ کسی قسم کی دہشت گردی کو پنپنے کا موقع نہیں دیا جائے گا اور دہشت گردی کو جڑ سے اکاڑ پھینکنے کا اہتمام کیا جائے گا۔ وزیر اعظم پاکستان نے یہ بھی کہا کہ قوم کو امن فراہم کرنا حکومت کی اولین ترجیح ہے، لہٰذا حکومت دہشت گردی کے خلاف کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں برتے گی۔ حکومت پاکستان نے دہشت گردی کے ان واقعات کے تناظر میں بہت حقیقت پسندانہ موقف اختیار کیا ہے اور بروقت فیصلے کیے ہیں، لیکن اصل سوال ان فیصلوں پر عمل درآمد کا ہے۔ یہ اس سے پہلے بھی دہشت گردی کی واقعات تواتر سے ہوتے رہے، لیکن اس وقت کے سول اور ملٹری قیادت نے ضرب العزم اور رد الفساد جیسے آپریشن کر کے دہشت گردوں کا صفایا کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن بہت سے دہشت گرد افغانستان فرار ہو گئے اور وہاں جا کر پناہ لے لی، اور اب افغان طالبان حکومت قائم ہونے کے بعد، جیلوں سے باہر آنے کے بعد وہ دوبارہ سرگرم ہو گئے ہیں۔ تو اسی طرح پر آپریشن کی ضرورت ہے اور سخت اقدامات کے تحت دہشت گردی کا قلع کما کیا جانا بہت ضروری ہے، کیونکہ دہشت گردی براہ راست ہماری معیشت سے جڑی ہوئی ہے، اور اگر دہشت گردی کے واقعات پیش آتے ہیں تو ہماری معیشت کو سخت دھچکا لگتا ہے، ہماری پیداوار متاثر ہوتی ہے، ہماری سرمایہ کاری متاثر ہوتی ہے، اور بیرون ملک سے آنے والے سرمایہ کار کتراتے ہیں اور وہ یہاں سرمایہ لگانے سے ہچکچاتے ہیں، یہاں تک کہ کھیلوں کے مقابلے بھی مشکوک ہو جاتے ہیں اور کھیلوں کے مقابلے بھی خدشات کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ بڑے طویل عرصے بعد پاکستان میں کھیلوں کی عالمی سرگرمیاں شروع ہوئی ہیں، تو ضروری ہے کہ دہشت گردی کے اس عفریت کو دوبارہ سے منطقی انجام تک پہنچایا جائے اور کسی قسم کی رو رعایت کے بغیر دہشت گردوں کا قلع کما کیا جائے۔ بظاہر یہ بیانات اور اقدامات حکومت کی جانب سے تسلی بخش قرار دیے گئے ہیں۔ اصل سوال یہ ہے کہ افغانستان میں کیا مقیم TTP کے کارندے افغان طالبان ان کے خلاف کسی قسم کا ایکشن لیں گے؟ بہت سے ماہرین کا یہ خیال ہے کہ افغان طالبان کالے دم TTP کے خلاف کسی قسم کا کوئی ایکشن نہیں لیں گے، کیونکہ یہ تنظیمیں TTP، افغان طالبان اور بہت سی دیگر عالمی تنظیمیں ایک ہی نظریے کے تحت جڑی ہوئی ہیں، اور وہ آپس میں ان کا ایک باہمی ربط ہے، ایک نظریے پر قائم ہیں، تو کسی قسم کا ایکشن لیا جانا بعید ہے۔ کچھ ماہرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ طالبان بظاہر اپنے عوام کو یہ شو کرنا چاہتے ہیں کہ وہ آزاد خود مختار حکمران ہیں اور انہیں کسی قسم کی کوئی ڈکٹیشن کہیں سے کوئی نہیں دے سکتا، لہٰذا وہ پاکستان کے مطالبے پر TTP کارندوں کے خلاف کسی قسم کا ایکشن لے کر یہ تاثر ہرگز نہیں دینا چاہتے کہ وہ پاکستان کی ڈکٹیشن پر تحریک طالبان پاکستان کے خلاف کوئی ایکشن لے رہے ہیں۔ تو لہٰذا یہ بہت کم امکانات ہیں کہ افغانستان میں قائم طالبان حکومت کالعدم TTP کے کارندوں کے خلاف کسی قسم کا کوئی ایکشن لے گی۔ بہرحال حکومت پاکستان نے اپنا پیغام پہنچا دیا اور عالمی برادری نے اس کو سراہا ہے، امریکہ نے اس کی حمایت کی ہے، اور اقوام متحدہ بھی طالبان سے اپنے وعدوں کی پاسداری کا مطالبہ کر رہا ہے۔ تو توقع کی جانی چاہیے کہ افغان سرزمین نہ صرف پاکستان بلکہ کسی بھی ملک کے خلاف دہشت گردی کے لیے استعمال نہیں ہوگی۔ آپ بھی اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔